اور इसमें कतरी अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल सानी ने एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया है कि उन्होंने अपनी जो सपोर्ट पाकिस्तान ने कतर को शो की है इस इसराइल के हमले के बाद, और उन्होंने इस रीजन की सिक्योरिटी पे भी उस पर बात की है। और हम देख रहे हैं मुसलसल कि सोशल मीडिया पे बहुत सारी खबरें ऐसी गर्दिश कर रही है कि पाकिस्तान शायद कतर को सिक्योरिटी में मदद देगा, लेकिन ये बातें अभी प्रीमेच्योर हैं। इस तरह हम आपको बता सकते हैं कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक मुआहिदा है 80 की दहाई से, जिसके तहत पाकिस्तान की फ़ौज कुछ तादाद में सऊदी अरब में मौजूद रहती है, जिसकी तादाद पिछले कई सालों में बढ़ती घटती रही है। और पाकिस्तान और मिस्र का भी आज रब्ता हुआ है वज़ीर ख़ारजा की सतह पे, जिसमें उन्होंने डिस्कस किया। कल जो मीटिंग हो रही है दोहा में फॉरेन मिनिस्टर की अरब और OIC समिट की समझ से पहले, और उसमें जो मसाइल हैं वो डिस्कस किए जाएंगे। लेकिन पाकिस्तान ने अगर किसी तरह इस्लामी ममालिक की या अरब ममालिक की मदद करनी है तो पहले अपना घर दुरुस्त करना पड़ेगा, और उसके लिए 5 स्टेप्स बहुत ज़रूरी हैं। सबसे पहले दहशत गर्दी पे कंट्रोल करना पड़ेगा, खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में अमन कायम करना पड़ेगा। उसके बाद पंजाब और सिंध में जो सैलाब आया हुआ है उसका इलाज करना पड़ेगा। सड़कों और शहरों को पंजाब और सिंध की डाकुओं से महफूज बनाना होगा। तीसरे नंबर पे इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली माहौल, जिसके लिए करप्शन का खात्मा बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद गवर्नेंस, जो बैड गवर्नेंस है जिसके बारे में अब कैबिनेट मेंबर्स भी बातें कर रहे हैं। और 5वां लॉन्ग टर्म पॉलिसी, चाहे सिक्योरिटी हो, मईशत हो या इंतज़ामी मामलात हो, तभी जाके पाकिस्तान किसी और मुल्क की मदद करने के काबिल हो सकेगा। खुश आमदीद, और वक्त हुआ हमारे आज के हॉट इशू का, खित्ते के बदलते हालात और पाकिस्तान का किरदार। हमें ज्वाइन किया रज़ा रूमी ने, सीनियर तजज़ियाकार हैं। लेकिन इससे पहले आपको एक अहम खबर बता दें, अभी ब्रेक के दौरान ये आई है कि लाल किला मैदान लोअर दीर डिस्ट्रिक्ट में एक और झड़प हुई है पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों और दहशत गर्दों के दरमियान। 10 दहशत गर्द हलाक कर दिए गए हैं, लेकिन 7 पाकिस्तान की फ़ौज के सिक्योरिटी इदारों के लांस नाइक और सिपाही भी शहीद हुए हैं। और जो दहशत गर्द मारे गए हैं वो अफ़गान शहरी हैं। और ये तीसरा वाक़या है, पिछले जो अभी हमने पहले अपने प्रोग्राम के हिस्से में बताया आपको कि बाजाड़ और जनूबी वज़ीरिस्तान में 2 अलग-अलग वाक़यात हुए, और जिसमें बन्नू में आज प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल भी गए थे। ये तीसरा अलग से वाक़या है जो लोअर दीर में हुआ है। और इसके साथ ये खबर आ रही है वाशिंगटन से कि प्रेसिडेंट ट्रंप की मुलाकात हुई है कतरी प्राइम मिनिस्टर शेख मोहम्मद बिन अब्दुलरहमान अल सानी से, और डिनर होस्ट किया है प्रेसिडेंट ट्रंप ने कतरी प्राइम मिनिस्टर के साथ। और उसमें उस मौजू पर बातचीत हुई है। कतर पर जो हमला हुआ है इसराइल की तरफ से, न्यूयॉर्क में डिनर हुआ है, वाशिंगटन DC में नहीं। लेकिन इस डिनर पे क्या बातचीत हुई है इसकी मज़ीद तफसीलात नहीं दी गई। इतना प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा है कि ग्रेट डिनर था, जो उनका स्टाइल है कि ग्रेट डिनर था। और उसमें ज़ाहिर है तशवीश है सख्त पाई जाती इस्लामी दुनिया में, और मंडे को अरब इस्लामिक समिट भी हो रही है। रज़ा रूमी साहब, इतनी तेज़ी से सूरत हाल तब्दील हो रही है। 3 दिनों में 6 मुल्कों पे हमला किया है, 6 मुस्लिम ममालिक पे हमला किया है इसराइल ने। कतर, लबनान, फ़लस्तीन, तुनीसिया, यमन, और ज़ाहिर गज़ा पे वो चल रहा है फ़लस्तीन पे। कैसे देखते हैं आप कि ये अमेरिका की ज़ाहिर इसमें रजामंदी थी, कुछ अरब ममालिक की भी थी, तो अब क्या करेंगे ये अरब ममालिक और मुस्लिम ममालिक? देखिए, जो कतर पे हमला हुआ है अफसार साहब, मेरे ख्याल से वो एक रेड लाइन थी जो क्रॉस कर दी है इसराइल ने। और अब दीगर अरब रियासतें जो है, बिलखसूस सऊदी अरेबिया और किसी हद तक UAE भी, वो भी इस सोच विचार में मसरूफ हो गए हैं कि अब तो वो भी इनसिक्योर है, क्योंकि इसराइल ने जिस तरीके से कतर पे हमला किया, किसी भी रियासत पे वो कर सकता है। और जाहिर बात है कि अब वो सोच रहे हैं कि जो रवायती सिक्योरिटी का उनकी एक अरेंजमेंट थी अमेरिका के साथ, वो किसी काम की नहीं रही, या उसमें कम से कम दरार आ गई है। इसीलिए ये जो मुलाकात हुई कतर में, हमारे वजीर आजम भी गए, और आपने देखा कि पाकिस्तान ने बड़े खुलकर अक़वाम मुत्तहिदा में एक जानदार तरीके से कतर का दिफा भी किया और इसराइल की मजम्मत भी की। अब आप देख सकते हैं कि ये एक बड़ी क्लियर पाकिस्तान की पॉलिसी है। हालांकि पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर हुए अमेरिका के साथ हालिया महीनों में, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान ने उसकी परवाह नहीं की। तो अब पाकिस्तान का एक रोल बिल्कुल होगा। आपको जैसे मालूम है कि सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के दरमियान तो एक डिफेंस का मायदा एग्जिस्ट करता है 1980 की दिहाई से, कि हम बाउंड हैं कि खुदा न खास्ता अगर सऊदी अरेबिया पे कोई हमला होता है तो पाकिस्तान मदद को आएगा सऊदी अरेबिया की।
اور اب غالباً یہ ایک نئی جو سیکیورٹی امبریلا بنے گی مڈل ایسٹ کی، اس میں پاکستان کا رول ضرور ہوگا. جی ابصار صاحب. اچھا رضا صاحب، آپ سے ظاہر ہے ایک تکلف تو کوئی نہیں ہے میرا اور آپ کے درمیان، اس لیے ایک سوال کھول کے پوچھنا چاہتا ہوں. جتنی آپ نے باتیں کی ہیں اس میں سے اکثر اب مجھے آپ کی اور میری اور پاکستانی کی خواہشات ہی لگتی ہیں. آپ کے خیال میں واقعی یو اے ای اور قطر اور تمام جو ممالک ہیں وہ تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے اور انہوں نے کہا کہ اب تو یہ نہیں ٹھیک ہوگا، یہ ریڈ لائن تھی؟ کون سی ریڈ لائن تھی جو اسرائیل نے ابھی تک کراس نہیں کی؟ تمام اسلامک ممالک کتنے ملکوں کی ایئر سپیس کو وائلیٹ کر کے اس نے پہلے ایران پہ حملہ کیا، اب قطر پہ حملہ کیا، کیا کر لیا؟ کوئی بولا تک نہیں، ریڈار سب کے جی بند ہو یہ گئے. تو کیسے نہیں آپ کہتے ہیں بات ریڈ لائن ہمارے تو کراس ہوگا؟ ابصار صاحب آپ کی بات درست ہے. ہمیں کوئی وہ لگی لپٹی بات نہیں کرتے. اور یہ بات درست ہے کہ مصر جیسے ممالک اور دیگر عرب ریاستیں، خود یہ گلف کی ریاستیں، ان کا بڑا رول رہا ہے اسرائیل کی جارحیت کو برقرار رکھنے میں. اس میں تو کوئی وہ دو رائے نہیں ہونی چاہیے. مگر دیکھیے بات یہ کہ قطر میں جو مذاکرات ہو رہے تھے وہ امریکہ اور اسرائیل کی رضامندی کے ساتھ ہو رہے تھے. یہ نہیں تھا کہ وہ قطر از خود کوئی جی بڑا انیشیٹو تھا. اور اس کو سبوٹاج بھی کیا. اور یہ ایک طرح سے کہ ان کے درمیان انڈرسٹینڈنگ تھی کہ بھئی آپ اسرائیل کو دیکھیں نا، یو اے نے تو تسلیم کر لیا ہے اسرائیل کو. لیکن دیکھیے یہ عالمی امور اور سیاسیات آپ کو پتہ ہے کہ وہ وقت کے ساتھ بدلتی ہیں، تغیرات کا شکار ہوتی ہیں. اس کی وجہ ہے کہ گریٹر اسرائیل کا جو ایک پلان ہے نیتن یاہو کا، جو ان کی مصدقہ اور مروجہ پالیسی ہے، کوئی کنسپیریسی تھیری بھی نہیں ہے. اگر وہ والا معاملہ ہوتا ہے تو پھر تو یہ پورے کا پورا خطہ جو ہے وہ اسرائیل کی جارحیت اور بربریت کا شکار ہو جائے گا. اسرائیل کے پاس نیوکلیئر ویپنز اچھا، بھی ہیں. مجھے میں میں جی دو کوئک کویسچن کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ بتائیے گا، جو ابھی آپ نے جو کہا کہ یہ انہوں نے امریکہ اور اسرائیل کی مرضی سے مذاکرات ہو رہے تھے، اور قطری پرائم منسٹر نے یہ بات کہی ہے یو این انٹرویو دیتے ہوئے سی این این جی کو، کہ یہ ہم سمجھ رہے تھے ہم سیولائزڈ لوگوں سے بات چیت کر رہے ہیں. اگر اسرائیل سیولائزڈ نہیں ہے اور آپ کہہ رہے ہیں ریڈ لائن بھی کراس کر لی ہے، تو کیا یہ جو عرب اسلامک سمٹ ہو رہی ہے منڈے کو، آپ سمجھتے ہیں اس میں کوئی ڈراسٹک سٹیپ لیا جائے گا؟ اگر ملٹری وائز نہیں تو کم از کم اسرائیل کے ساتھ تمام اسلامک ممالک اپنے سفارتی تعلقات منقطع کر دیں گے؟ ترکی، یو اے ای، جارڈن، ایجپٹ، دیکھیے تونسیا، یہ عمان. تو بہت سارے ممالک ہیں، ترکی اس میں سر فہرست ہے. لیکن دیکھیے ابصار صاحب یہ ایک دم تو نہیں ہوگا، اور اس کی بہت سی وجوہات ہیں. دیکھیے یہ آپ نے باقی ممالک کا ذکر کیا، وہ امریکی کیمپ میں نہیں ہے، لبنان، ایران فار ایگزامپل. لیکن یہ جو ممالک ہیں یہ امریکی، کیونکہ امریکہ ہی ان کی سیکیورٹی امبریلا بھی پرووائڈ کرتا ہے. وہاں پہ ساری بیسز ہیں، قطر اور گلف میں پتہ نہیں کتنے بیس امبریلا تو تیس پھٹ اڈے گیا ہیں. آپ سے. جی تو ابھی سر ابصار صاحب یہ معاملہ اس طرح سے ہے کہ اب اس میں تبدیلی آئے گی. ایک بڑا پرابلم یہ ہے کہ عرب ممالک کی جو دولت ہے، ان کا جو سرمایہ ہے، وہ مغربی ممالک اور ان کے بینکوں میں سارا وہاں پہ موجود ہے. اب کچھ اس کا بھی تو کرنا پڑے گا نا. ایک دم وہ ایسا کوئی ڈراسٹک قدم نہیں اٹھا سکتے، ان کو بھی بس احتیاط وہی سے بات آ کام. گئی نا، یہی سنتے رہے ہم پچھلے 80 سال سے. جی اچھا میں تھوڑی سی اس میں ایک عرض کر دوں ابصار صاحب کہ دیکھیے عالمی لیول کے کوئکلی. اوپر بھی جو جی ایک منٹ، کہ دنیا اب ایک ملٹی پولر ورلڈ بن رہی ہے. امریکہ کی اجارہ داری جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے، اور چین اور دیگر روس ایک متبادل قوتیں دوبارہ سے ابھر رہی ہیں. ان حالات میں عرب ممالک بھی دیکھیں گے کہ اگر امریکہ کے ساتھ ان کا جو معاملہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے تو پھر وہ ان کے پاس اور آپشنز بھی ہیں. اس میں پاکستان اور ترکی ایک بہت اہم رول ادا کریں گے. میرا تو یہی ماننا ہے. جی ابصار صاحب. ٹھیک ٹھیک. چین بھی ہے، روس بھی ہے.